अल्लाह की कसम, ये दो आयत किसी भी नामुमकिन काम को मुमकिन करने की ताकत रखती हैं। आप लोगों के पास कभी भी पैसों की कमी नहीं होगी, आपके पास से कभी भी पैसे ख़त्म नहीं होंगे। इस चीज़ की मैं गारंटी देती हूँ आपको इंशाअल्लाह। अगर इन दो आयत को आप लोग अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं, अपनी डेली रूटीन का हिस्सा बनाते हैं, तो इंशाअल्लाह आप लोग कभी भी किसी के मोहताज नहीं होंगे। आप लोगों के पास पैसों की कमी नहीं होगी, आप लोगों के पास दौलत ही दौलत होगी, पैसे ही पैसे होंगे इंशाअल्लाह। तो चलिए जी, आज की इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि ये दो आयत किस तरीके से पढ़नी चाहिए कि हमारी जो है ना हर एक दुआ कबूल हो। अगर आप लोग बीमार हैं और किसी भी बीमारी से निजात चाहते हैं, अगर आप लोग अपने रिज़्क़ में इजाफ़ा करना चाहते हैं, अगर आप लोग दुखों और परेशानियों में घिरे हुए हैं, इन दुखों, इन तकलीफ़ों, इन परेशानियों से निकलने की कोई भी राह आपको नज़र नहीं आ रही, कोई रास्ता आपको नज़र नहीं आ रहा, तो ये दो आयत आपकी ज़िंदगी की हर एक परेशानी, हर एक मुश्किल, हर एक तकलीफ़ जो है ना वो दूर करेंगी इंशाअल्लाह। अगर आप लोग रिश्ते की वजह से परेशान हैं कि रिश्ता कहीं नहीं हो रहा, अगर आप लोग कर्ज़े की वजह से परेशान हैं कि आप लोगों पे बहुत ज़्यादा कर्ज़ है और वो जो है ना उतर नहीं रहा, अगर आप लोग किसी भी सख्त बीमारी में लाहक हैं और वो जो है ना आप लोगों की परेशानी ख़त्म नहीं हो रही, बीमारी ख़त्म नहीं हो रही, अगर आप लोगों के घर में जादू, जिन्नात, नज़र, बुरी नज़र, हसद, इस तरह के मसाइल हैं, तो ये दो आयत आपके हर एक मसले का हल है। इन दो आयत के पढ़ने से, ये वज़ीफ़ा करने से आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, आपकी हर एक मुश्किल परेशानी मिनटों में दूर होगी, मिनटों में इंशाअल्लाह। अगर आप लोग मालदार होना चाहते हैं, अपने कारोबार में इजाफ़ा चाहते हैं कि आप लोगों के कारोबार में इजाफ़ा हो, तरक्की हो दिन ब दिन, अगर आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं तो आप लोगों की प्रमोशन हो, तो इन दो आयत को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, इसको अपनी डेली रूटीन का हिस्सा बना लें, तो इंशाअल्लाह आप लोग खुद देखेंगे कि कैसे तरक्की की मंज़िलें आप लोगों के लिए खुलती हैं। अल्लाह ताला आप लोगों के ऊपर जो है ना रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देगा, रिज़्क़ के बंद दरवाज़े आप लोगों पे खुल जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला इतना रिज़्क़ देगा, इतनी बरकत देगा, इतनी इज़्ज़त देगा आप लोगों को कि आप लोग अपनी आँखों से खुद देखोगे इंशाअल्लाह। मैं समझती हूँ कि अगर आप लोग पूरे यकीन के साथ, पूरे दिल के साथ, पूरे एतमाद और यकीन के साथ इन दो आयत को पढ़ते हैं, तो अल्लाह की कसम उठा के कहती हूँ कि आपका कोई भी मसला नहीं रहेगा, आपकी कोई भी परेशानी नहीं रहेगी। आपको जो भी चीज़ चाहिए होगी, जो भी चाहिए होगा ज़िंदगी में, इन दो आयत के पढ़ने से इंशाअल्लाह वो आपको मिलेगा इंशाअल्लाह। सबसे बड़ी बात कि आप लोगों का यकीन होना बहुत ज़्यादा जो है ना मैटर करता है। अगर आप लोग पूरे यकीन के साथ ये वज़ीफ़ा करेंगे, तो इंशाअल्लाह अपने हालात बदलते हुए आप लोग खुद देखेंगे कि किस तरह आप लोगों की ज़िंदगी बदलती है, आप लोगों के हालात बदलते हैं। अगर आप एक आम इंसान हैं, अगर आप आम इंसान हैं और इज़्ज़त चाहते हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आप लोगों को इतनी इज़्ज़त देगा, इतनी इज़्ज़त से नवाज़ेगा कि लोग उठ के आप लोगों को सलाम करेंगे। आपके पास पैसे तो कभी ख़त्म होंगे ही नहीं। आप लोगों को जो है ना ज़िंदगी में कभी भी पैसों की वजह से परेशानी नहीं होगी। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इतना रिज़्क़ अता करेगा। इससे किसी भी बेऔलाद को औलाद भी मिलेगी, कर्ज़े भी अदा होंगे, बीमारियों से शिफा भी मिलेगी, घर में जो परेशानियां हैं वो भी ख़त्म होंगी, जादू, जुनात, बुरी नज़र, हसद, इस तरह के मसाइल हैं, तो इनसे भी इंशाअल्लाह आप लोगों का जो घर है ना वो पाक होगा इंशाअल्लाह। आप लोगों की ज़िंदगी में सुकून ही सुकून हो जाएगा। जो लोग अपनी प्रमोशन करवाना चाहते हैं, सैलरी बढ़ाना चाहते हैं, इन दो आयत को पढ़ना शुरू कर दें, आप लोगों की सैलरी में इजाफ़ा होगा, आप लोगों के कारोबार में इजाफ़ा होगा,
آپ لوگوں کی پروموشن ہوگی انشاءاللہ۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا، آپ لوگوں نے جو بھی آپ لوگوں کا مسئلہ ہے نا، سب سے اہم جو مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، جو آپ کو تنگ کر رہا ہے، آپ لوگوں نے اس کی نیت کر لینی ہے اور ان دو آیات جو سورۃ توبہ کی آخری آیات ہیں، ان کو جو ہے نا بنا حساب، بنا گنتی، کوئی گنتی نہیں کرنی، بنا حساب چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، آپ لوگوں نے ان دو آیات کو اپنی زبان پہ رکھنا ہے، ان کو پڑھتے جانا ہے، ان کو پڑھتے جانا ہے، ان کو پڑھتے جانا ہے۔ میں کہتی ہوں کہ آپ لوگوں کا وہ مسئلہ انشاءاللہ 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 اللہ کے حکم سے وہ بہت جلد حل ہو جائے گا۔ آپ لوگوں نے پورے یقین کے ساتھ اول آخر درود شریف پڑھتے رہنا ہے اور پورا دن اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، کھاتے پیتے ان دو آیات کا ورد جو ہے نا اپنی زبان پہ رکھنا ہے۔ پھر آپ لوگ خود دیکھیے گا کہ کیسے رزق کے دروازے کھلتے ہیں، کیسے آپ کی پریشانیاں حل ہوتی ہیں انشاءاللہ۔ بس ایک مرتبہ میرے کہنے پہ آپ لوگ یہ وظیفہ کرنا شروع کر دیں، ان دو آیات کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں، اپنی ڈیلی روٹین کا حصہ بنا لیں، پھر آپ لوگ کو جو معجزے ہیں نا، معجزے انشاءاللہ کیسے دعا سے تقدیر بدلتی ہے، آپ لوگ خود دیکھیں گے کیسے آپ لوگوں کی زندگی میں معجزے ہوتے ہیں انشاءاللہ۔ اور اللہ کے حکم سے اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہی ہوں کہ جب سے میں نے یہ دو آیات پڑھنا شروع کی ہے نا، میری زندگی میں بھی معجزے ہوئے ہیں، میرے ایسے ایسے کام ہوئے ہیں جن کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ یہ کبھی ممکن ہوں گے۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ میرے ناممکن کام بھی اس سے ممکن ہوئے ہیں، اور کوئی بھی مسلمان اللہ تعالیٰ کی قسم جھوٹی نہیں اٹھا سکتا، میں واقعی میں سچ کہہ رہی ہوں۔ اگر آپ لوگ ان آیات کو شامل کرتے ہیں اپنی زندگی میں، اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں، تو جیسے میرے کام حل ہوئے ہیں، میرے ناممکن کام بھی ممکن ہوئے ہیں، اسی طرح آپ کا بھی اب کوئی بھی کام ناممکن نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ تو اس کے ساتھ جی میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کر دیں، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو جو ہے نا میری ویڈیو پسند آئے گی۔ میں نے اپنی پچھلی 2 ویڈیو میں جو ان 2 آیات کے پڑھنے سے، سورۃ توبہ کی 2 آخری آیات کے پڑھنے سے جو معجزے میرے ساتھ ہوئے ہیں، جو میرے کام حل ہوئے ہیں، میں نے پچھلی 2 ویڈیو میں وہ بتائے ہوئے ہیں۔ جنہوں نے وہ نہیں دیکھی تو آپ لوگ جو ہے میری پچھلی ویڈیو واچ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کو خود یقین آ جائے گا کہ میں نے کوئی بھی جھوٹ نہیں بولا، کوئی بھی اپنے سے بات نہیں بنائی، میں نے بالکل حقیقت بات کی ہے اور سچ بات بتائی ہے۔ یہ 2 آیات کمال کی طاقت رکھتی ہیں، کمال کی۔ بس آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، کرنا یہی ہے کہ درود شریف پڑھتے رہنا اور ان 2 آیات کو، سورۃ توبہ کی آخری آیات کو پڑھتے جانا ہے۔ درود شریف لازمی اس کے ساتھ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، درمیان میں پڑھ لیں، پہلے پڑھ لیں، بعد میں پڑھ لیں، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے نا درود شریف بھی ضرور پڑھنا ہے، اور اس کے ساتھ سورۃ توبہ کی آخری آیات پڑھتے جانا ہے اور اپنی زندگی کو بدلتے جانا ہے۔ دیکھیے گا آپ لوگوں کی کیسے زندگی بدلتی ہے، لوگ بھی آپ لوگوں کو دیکھ کے حیران ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اس سے انسان کو بہت عزت ملتی ہے، اور دوسری بات، اس سے پیسہ کبھی ختم نہیں ہوتا، دولت ختم نہیں ہوتی، غیب کے جو دروازے ہیں اللہ تعالیٰ وہ کھول دیتا ہے، رزق کے دروازے کھول دیتا ہے آپ لوگوں پہ انشاءاللہ۔ بس اللہ کا نام لے کے آج سے ہی سٹارٹ کر دیں، اور 1 ہفتے کے اندر اندر چینجنگ آپ خود دیکھیں۔